गांधी जयंती के मौके पर आज जिला गांधरबल के कंगन इलाके में पंचायत घर किचपारा में एक मेगा ग्राम सभा का एहतमाम किया गया, जिसकी सदारत डिवीजन मजिस्ट्रेट कंगन ने की। प्रोग्राम के इस मौके पर लोगों की खासी तादाद के अलावा SDPO कंगन, कमांडिंग ऑफिसर 118 बटालियन CRPF गोल्ड, BDO कंगन, BDC कंगन, नायब तहसीलदार, DDC मेम्बरान, कई सरकारी महकमों के अफसरान और पंचायती मेम्बरान भी मौजूद रहे। इस मौके पर SDM कंगन ने महात्मा गांधी की जिंदगी पर तफसीली रोशनी डाली और साथ ही लोगों से अपील की कि वो उनकी दी हुई तालीम पर अमल करें। उन्होंने कहा, इस प्रोग्राम को मुनाकिद करने का मकसद लोगों को दरपेश होने वाले मसाइल को उजागर करना है, ताकि आने वाले दिनों में उनको तर्जियाती बुनियादों पर हल किया जाए। उन्होंने प्रोग्राम में आए लोगों से अपील की कि वो अपने अपने इलाकों में दरपेश मसाइल को उजागर करें, ताकि वक्त पर इनका अजाला हो सके। इस दौरान नुमाया कारगर्दगी दिखाने वाले BLOs की हौसला अफजाई के लिए उनमें सर्टिफिकेट तकसीम किए गए। प्रोग्राम के आखिर पर SDM कंगन और दीगर अफसरान ने जमीन मालिकान में भी लैंड पासबुक तकसीम किए। आप देख रहे कंगन से वैली ऑनलाइन के लिए बेग इरशाद की ये खसूसी रिपोर्ट। जिस चमन में वहदत का गीत गाया, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है। तो मुझे या उम्मीद है कि इनको वो प्रायर भी याद आएगी। मेरी घर से DDC कंगन जो कंगन भी है, मैं अमजद हुसैन साहब उनसे मैं दरख्वास्त करूंगा वो यहाँ पर मंच पर आए। रेस्पेक्टेड ऑफिसर साहबान, यहाँ पे आए हुए तमाम हाजरीन, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। पंचों की तरफ से या यहाँ के लोकल लोगों की तरफ से लोकल डिपार्टमेंट्स के यहाँ पे आए हुए PRIs, गवर्नमेंट फंक्शनरीज, हमारे आंगनवाड़ी वर्कर्स, आशा जो भी आई है, BLO जिन्होंने भी हमसे अवार्ड लिए हैं। और आप जानते हैं कि 2 अक्टूबर को हर साल गांधी जयंती का दिन, लोग शायद तैयार नहीं है। लुकन चुपास तिमन काचना वन थलस पन आधार नंबर दि तिमन चुपासन शायद मैं कड़ी मैंने बैंक अकाउंट में पोस या इस खबर का फ्रॉड नफर छु अत गड़बड़ तुम चुन पुन आधार कार्ड दिन खुद BLO तैयार कहें। तमें मूजूब से ये में हल्क शायद आंगनवाड़ी वर्कर तोर अनमित या आशा वर्कर इन सी कल मीटिंग इन बनाओ टीम आंगनवाड़ी वर्कर लोकल सर तम जानन सारी अति मालिक, क्योंकि हम वो पुराने वक्त में जी रहे हैं। तो आपको मुबारक है, आप अच्छे ऑफिसर हैं, आप यहाँ आए हैं। हमारे नदी नालों का क्या हाल है? मैं श्रीनगर का रहने वाला हूँ, वहाँ से जब हम इस तरफ आते हैं तो हम यूजुअली जो आपका सिंध नाला है या बाकी छोटे छोटे नाले हैं, हमको फील होती है यार, मेरे घर के आगे, मेरी दुकान के आगे गंदगी पड़ी नहीं है। आप उठाइए, एक दिन, दो दिन, पांच दिन, दस दिन बाद किसी को आपके ऊपर दया आएगी, ऊपर वाला। अरे लोग क्या बोलेंगे, क्यों बोलेंगे, किस लिए बोलेंगे? मेरा क्षेत्र है, हम फालतू के डॉक्टर को पैसे देंगे ले जाके? एक हमारा जो डेली का जो हम काम धंधा करते हैं वो हमारा खराब हो जाएगा। हमारा अपने आप से शुरुआत करें। और ये जो हमारा पूरा जो रोड है, ये कश्मीर घाटी का सबसे व्यस्त और सबसे प्यारा सुनहरा अच्छा सुंदर कुछ भी कह लो सबसे। और यहाँ पे आए हुए मेरे साथियों, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि यहाँ पे जो भी यहाँ पे आया उन्होंने बात की स्वच्छता पे, सफाई पे, क्योंकि हम आज एक अभियान चला रहे हैं यहाँ पे स्वच्छता ही सेवा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मेरा नाम हाजी मोहम्मद सुल्तान अहंगर, रोजान मोजे हर्द पंजिन। तो आज आम योर बुलावन पंचायत हल्कस मन, तो ये गई उजागर क्या कामन आव मौक पे जायजे नि SDM सोबन तकरीबन सारी ऑफिसर साहिबान आमत, खास कर ये तहसील ऑफिस तमो कर्म जबरदस्त ऑनेस्ट ऑफिसर वनस, खास कर वन बस नफर सब जबरदस्त वनस आरिफ सोब पठवर यह कहान तीस मेहनत जैसे कह हद बे दह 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 लगान अकिस इंतखाबस ग आज नफर पांच सेकंड में इंतखाब दिवान बे कुछ लालच बगैर
بغیر آج پاس بک تہ یہ مجھے اتھ سک یہ پاس بک حس لینڈ مے پی نا حاج کن جائیں گھن ونکس مے پن زمین پانس ون مے کتنس مے اتھ سک ریکارڈ سوری بہت تمہیں یہ سب مبارک بول دان اسمو ریکارڈ وقت من طے کور یہ ڈیجیٹل لائسنس کور سوری زمین اور ام سی گئی آرام تمام زمین وات آرام اس لیے آج بغیر ہمو کی پاس بک اس برہ کن اس پاس بک ان شاء اللہ باقی دن دس پاس بک تو یہ بڑ زبردست محنت یہ یہ محنت پھل تو اس واج آرام تو واتن اللہ تعالیٰ آرام سر ڈپارٹمنٹ گھر خوش خوش روزن خاص کر محکمہ زراعت بڑ کر محنت سان کر ساری کھت ٹوہن گھنٹہ آسان اویلیبل ٹوہن گھنٹن اویلیبل اٹھے گھنٹے شہ گھنٹے ڈیوٹی کی ٹوہن گھنٹے آسان اویلیبل یم سات یم سمر تم سات اویلیبل آپ جانتے ہیں آج 2 اکتوبر ہے اور ہر سال 2 اکتوبر کو گاندھی جینتی کا دن منایا جاتا ہے اس سلسلے میں ہم نے بھی پورے سب ڈویژن میں گرام سبھاؤں کا انعقاد کیا تھا اور یہاں پہ کچپارہ کے اس پنچایت گھر میں ہم نے ایک میگا گرام سبھا کا انعقاد کیا تھا جس میں 5 حلقوں کے پنچایت باڈیز آئی تھیں ہمارے بلاک ڈیولپمنٹ کونسل کے چیئرمین تھے ہمارے ڈی ڈی سی ممبر تھے سیکیورٹی فورسز کے جو ہمارے سی آر پی ایف اور پولیس کے آفیسرس آئے تھے اور لوگوں کی کافی تعداد نے یہاں پہ شرکت کی ہم نے لوگوں میں میسیجز پاس کیے سوچھتا کے بارے میں الیکشنز میں آپ جانتے ہیں کہ ہمارا اسپیشل سمری ریویژن چل رہا ہے تو ہم نے پی آر آئیز کو اس بات کا ایک اس بات کی اپیل کی کہ ہمارے بوتھ لیول آفیسرز کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر ان کا تعاون کریں تاکہ میکسیمم انرولمنٹس ہوں الیکٹورل رول میں ان دس اسپیشل سمری ریویژن اور ہم نے پنچایتی راج ادارے جو ہیں ان کے جو ریپرزنٹیٹیوز ہیں ان کے کام کاج کا ایک جائزہ لیا اور ہم یہاں کے کام سے بہت بہت سیٹسفائڈ ہیں اور جو بھی لوگوں نے کچھ ایشوز اٹھائے ہیں ان کو ہم مختلف ڈپارٹمنٹس کو بھیج رہے ہیں اینڈ وی آر ایکسپیکٹنگ دیٹ آل دا ڈپارٹمنٹس آل دا ڈپارٹمنٹل ہیڈ ووڈ ٹیک ایکشن جو بھی ریکوزٹ ایکشن ہے جو بھی لوگوں کے مسائل ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کریں گے مقصد یہی ہے کہ جتنا بھی کنٹیکٹ رہے گا گورنمنٹ فنکشنریز آفیسرس اور لوگوں کے بیچ پی آر آئی ریپرزنٹیٹیوز کے بیچ اتنا زیادہ اچھا گورننس کا سسٹم رہے گا اور ہم بھی یہاں لوگوں کا کام کرنے کے لیے ہیں انشاءاللہ آگے ایسے اور بھی پروگرام ہم کرتے رہیں گے مزید منفرد اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے ہماری یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں